हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू प्राइम एजुकेशन। आरडीएस हमने एक सीक्यू सीरीज़ भी स्टार्ट किया हुआ है अपने चैनल में। आरडीएस इसमें आपको मुख्तलिफ सब्जेक्ट के पाक स्टडी, इस्लामिक स्टडी, बायोलॉजी, फिज़िक्स, केमिस्ट्री, तमाम सब्जेक्ट के आपको एमसीक्यूज़ और आपको सीरीज़ के मुताबिक से मिलेंगे। पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3। यहाँ पे इस्लामिक स्टडी का फर्स्ट सीरीज़ में आपको पार्ट 1 मिल रहा है। बट ये 50 एमसीक्यूज़ हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फॉर ऑल द टेस्ट। हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिलोंग टू डैश फैमिली। मरियस इसका जो आंसर होगा, करेक्ट आंसर वो होगा मरियस होगा हाशमी। हाशमी होगा, क्या होगा? हाशमी। मरियस इसके बाद यहाँ देख सकते हैं इन द बिगिनिंग प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक मिनट में हाईलाइट करूँ। यस, in the beginning prophet Muhammad peace be upon him worked as a shepherd for बनु साद। ये कबीले का नाम था, यानी शुरू में बनु साद के लिए मुसलमान काम करते थे, बकरियां चराते थे उनके। मगर इसके बाद है प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद पीबीएच यानी पीस बी अपॉन हिम हैड डैश सन्स। उसके कितने बेटे थे? मरियस इसका जो करेक्ट आंसर है वो 3 है। 3 बेटे थे मरियस इसके, ठीक है। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीबीएच हैड डैश डॉटर। कितनी बेटियां थी मरियस? 4 बेटियां थी, याद रखें। 3 बेटे थे और 4 बेटियां थी मरियस। इसके बाद इन द रिलीजियस वार्स वेयर प्रॉफिट मोहम्मद सल्लम वाज 20 years of age, कुरैश एंड देयर एलाइज वर लीड बाय। यानी रिलीजियस वार में जब हमारा पैगंबर हज़रत मुहम्मद 20 साल का था, उस वक़्त कुरैश को कौन लीड करता था? मरियस याद रखिए, एमसीक्यूज़ भी आ सकता है। उस वक़्त यानी रिलीजियस वार में 20 years of age का था, 20 साल का था। उस वक़्त जो कुरैश थी ना, वो हर्ब बिन उमय्या जो है लीड करता था। इसके बाद जो आएगा टू व्हाट प्रॉफिट द ज़बूर वाज रिवॉल्व्ड बाय अल्लाह। मरियस 4 किताबें हैं, उनमें ज़बूर की किस पर नाजिल हुआ था? हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर। प्रॉफिट दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ था। किस पर नाजिल हुआ था मरियस? प्रॉफिट दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ था। इसके बाद है टू व्हाट प्रॉफिट द इंजील वाज रिवॉल्व्ड बाय अल्लाह। अल्लाह ने इंजील किताब किस रसूल पर नाजिल किया था? तो वो है प्रॉफिट ईसा अलैहिस्सलाम। इंजील प्रॉफिट ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल किया गया था। मरियस इसके बाद है व्हाट कंपेनियन ऑफ प्रॉफिट वाज अवॉर्डेड विद द टाइटल ऑफ द स्वॉर्ड ऑफ अल्लाह। यानी अल्लाह के कौन से साथी यानी सहाबी को अल्लाह ने यानी उसको टाइटल दिया गया था, यानी स्वॉर्ड ऑफ अल्लाह, अल्लाह की तलवार को का जो टाइटल है वो किसको दिया था? वो था मरियस खालिद बिन वलीद। खालिद बिन वलीद को स्वॉर्ड ऑफ अल्लाह का टाइटल दिया गया था। मरियस इसके बाद है व्हाट कंपेनियन ऑफ प्रॉफिट वाज अवॉर्डेड विद द टाइटल ऑफ द लाइन ऑफ अल्लाह। अल्लाह का शेर का लक़ब किसको दिया था? किस सहाबी को दिया गया था? हजरत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को। इसका जो करेक्ट आंसर ये होगा, ठीक है। इसके बाद मरियस है व्हाट वाज, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ है मरियस, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन ये जो एमसीक्यूज़ है लाइन ऑफ अल्लाह किसका टाइटल था, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने कई बार टेस्ट में इसको देखा है। इसके बाद है व्हाट वाज द नेम ऑफ इमाम बुखारी। इमाम बुखारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का नाम क्या था? तो इसका नाम था मोहम्मद बिन इस्माइल। मोहम्मद बिन इस्माइल इसका नाम था मरियस। इसके बाद है खिताबुल अंबिया। खिताबुल अंबिया वाज द टाइटल ऑफ, किसका टाइटल था? प्रॉफिट शुएब अलैहिस्सलाम। इसको भी मैंने कई बार मैंने टेस्ट में देखा है। जितना मेरा एक्सपीरियंस रहा है टेस्ट में वो ये था कि ये एमसीक्यूज आया हुआ था मरियस। इसके बाद ये इसको 100% आप अपने पास तैयार करके रखें। नमाजी खसूफ इज ऑफर एट द टाइम ऑफ। मरियस ये एमसीक्यूज मैंने क्या कहा, जो भी मैं एमसीक्यूज यहाँ पे मैंने पुट किया हुआ है ना, दीज ऑल आर द इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। तो अभी मैं क्या कहूँ कि ये एमसीक्यूज इंपॉर्टेंट है कि नहीं है? सारे इंपॉर्टेंट है। नमाज खसूफ इज ऑफर्ड एट द टाइम ऑफ लूनर इक्लिप्स। मरियस नमाज खसूफ जो है ना, वो जब चांद गिरहन हो जाता है उस वक्त पढ़ा जाता है, तो लूनर इक्लिप्स कहते हैं चांद गिरहन होना, ठीक है जी। इसके बाद है टेक्स आउट सोल, जिनका जो रूह निकालता है, ऑफ लाइफ जिंदगी का, बियरिंग क्रिएचर, जो जानदार चीज है उनका रूह निकालने वाले का काम किसके पास है? मरियस
اسرائیل علیہ السلام کے پاس ہے. کس کے پاس ہے؟ اسرائیل علیہ السلام کے پاس ہے. اس کے بعد ہے نیم دا اینجل ہو واز اپوائنٹڈ ٹو ڈیلیور میسج ٹو دا پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرام اللہ. اللہ کی طرف سے کس کو اللہ کے پیغام کو پیغمبروں تک پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچانے کی ذمہ داری دی تھی؟ وہ تھا جبرائیل علیہ السلام. کون ہے؟ جبرائیل علیہ السلام. جبرائیل علیہ السلام کریکٹ آنسر ہے. کیا ہرا از ان دا ڈیش ماؤنٹین؟ کہ غار ہرا کون سے پہاڑ میں ہے؟ غار ہرا جو ہے وہ نا وہ النور میں ہے. کہاں پہ ڈیس؟ النور پہاڑ. النور پہاڑ کا نام ہے. وہاں پہ غار ہرا موجود ہے. غار ہرا کہاں پہ ہے؟ النور میں. اس کے بعد دا فرسٹ مسجد آن دا سرفیس آف ارتھ. زمین پر سب سے پہلی مسجد کون سی ہے؟ آپ کو یہ نہیں کہا گیا کہ اسلام کی پہلی مسجد. زمین پر سب سے پہلی مسجد جو ہے مسجد حرام ہے. کون سی مسجد ہے میڈیس؟ مسجد الحرام. زمین پر سب سے پہلے جو مسجد ہے میڈیس وہ مسجد الحرام ہے. اس کے بعد ہے میڈیس نیم دا وائف آف پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہو واز دا ڈاٹر آف عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی بیوی تھی؟ اس کا نام کیا تھا؟ جو کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی تھی. میڈیس اس کا جو کریکٹ آنسر ہے نا حفصہ. حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر رضی اللہ عنہ کی بیٹی تھی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی تھی. میڈیس کے بعد ہے what was the relation between the prophet اسماعیل and prophet اسحاق علیہ السلام. تو میڈیس اس کا جو آنسر ہوگا نا برادرز، یعنی پروفٹ اسماعیل اور پروفٹ اسحاق جو ہے نا وہ دونوں بھائی تھے، یعنی ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے تھے. میڈیس اس کے بعد ہے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم lived in مدینہ for 10 years. یہ MCQs جو ہے نا کلاس 4th کے انگلش بک سے اٹھائی ہے. اس کے بعد اسلام میں بھی ملتا ہے لیکن کلاس 4th کی انگلش بک میں نے پڑھا ہے اس کو. الحدیبیہ ٹریٹی واز سکرائبڈ بائی میڈیس. اٹس ویری موسٹ امپورٹنٹ MCQs. حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے نا وہ یہ ہے کہ the angel who delivered message to the prophet محمد صلی اللہ علیہ وسلم from Allah was. یہ دوبارہ MCQs آیا ہوا ہے کہ وہ کون سا فرشتہ ہے جو کہ اللہ کے میسج کو پروفٹ تک پہنچاتا ہے؟ میڈیز وہ جبرائیل علیہ السلام ہے. وہ کون ہے؟ میڈیز وہ جبرائیل علیہ السلام ہے. اوپر والا یہ اے آپشن از دا کریکٹ آپشن. یہاں پہ آپ کو آنسر دیکھیے ساتھ آنسر لکھا ہوا ہے. میڈیز حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز مارٹائرڈ ان ڈیش ہجرہ. کس ہجری میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے مارٹائرڈ ہوئے تھے؟ میڈیز 40 اس کا کریکٹ آنسر ہے. 40 ہجری. کلاس 6 کا جو لاسٹ چیپٹر سیکنڈ لاسٹ چیپٹر ہے اسلامیات کا، وہاں پہ آپ کو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لیسن ملے گا اور وہاں پہ آپ کو MCQs بھی ملے گا. وچ کنٹری از کالڈ دا لینڈ آف پروفٹس. کون سی ملک کو پیغمبروں کا زمین کہا جاتا ہے؟ میڈیس وہ فلسطین جس کو ہم کہتے ہیں. ٹھیک ہے. فلسطین کو ہم لینڈ آف پروفٹس کہتے ہیں. شاہی ستہ اور ڈیش بکس آف حدیث. میڈیس 6 حدیث کے بکس ہیں. ٹھیک ہے. حدیث کے کتنے؟ شاہی ستہ کتنے بکس ہیں؟ 6. اس کے بعد عید پریئر از ڈیش. میڈیس جو میں نے ٹیسٹ دیا تھا نا پچھلی بار، اس میں میں نے زیادہ سے زیادہ ٹیسٹ دیے ان میں عید پریئر از ڈیش. یہ MCQs میں نے کئی بار دیکھا ہے. آپ نے بھی اس کو موسٹ امپورٹنٹ رکھ کر اپنے کاپی میں نوٹ کرنا ہے. عید پریئر از واجب. عید پریئر از واجب، فرض، سنت، مستحب. تو یہ کیا ہے؟ عید پریئر جو ہے یہ واجب ہے. اس کے بعد ہے دا بک آف حدیث المواتا واز کمپائلڈ بائی. دا بک آف حدیث المواتا واز کمپائلڈ بائی. کس نے کمپائل کیا تھا یہ بک؟ میڈیس اس کا جو کریکٹ آنسر ہے نا امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بک کو کمپائل کیا تھا. اس کے بعد دا بک آف حدیث کتاب الاطہر واز کمپائلڈ بائی. کس نے کمپائل کیا تھا میڈیس؟ امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس کا کریکٹ آنسر ہے. میڈیس کے بعد ہے حج میں ٹچنگ دا بلیک سٹون. وہ جو حج کا پتھر ہے نا اس کو چھونا کیا ہے؟ اس کو ہم کہتے ہیں استلم. کیا کہتے ہیں؟ استلم. میڈیس اس کے بعد آپ کو میں بتاتا جاؤں کہ the first migration of the companion and relatives of the Prophet Muhammad sallam was to Daesh. دیکھیے میڈیس پہلی مائگریشن جو کی تھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ اور ریلیٹیوز اور رشتہ داروں کے ساتھ،
वो कहाँ की थी, याद रखें माय डियर्स, वो की थी माय डियर्स एबिसीनिया को की थी। माय डियर्स 2 बार माइग्रेशन हुई थी, लेकिन सबसे पहले माइग्रेशन जो है ना वो एबिसीनिया को 2 बार माइग्रेशन हुई है, लेकिन माय डियर्स जो पहले माइग्रेशन हुई थी अपने साथियों के साथ वसल्लम ने, वो एबिसीनिया को किया था, लेकिन एबिसीनिया को सिर्फ 1 माइग्रेशन नहीं हुई थी बल्कि 2 माइग्रेशन हुई थी। इसके बाद है माय डियर्स बनु कुरैज़ा, सॉरी माय डियर्स, बनु कुरैज़ा, बनु नज़ीर एंड बनु क़ुनैक़ा वर 3 ट्राइब्स ऑफ ज्यूज। माय डियर्स ये एमसीक्यूज आपको क्लास 6 के बुक में मिलेगा इस्लामियात के। तो यहाँ पे आपको कहता है कि बनु कुरैज़ा, एक मिनट हाईलाइटर गायब हो गया माय डियर्स, सॉरी फॉर डिस्टरबेंस। बनु कुरैज़ा, बनु नज़ीर एंड बनु क़ुनैक़ा वर 3 ट्राइब्स ऑफ द डैश। तो माय डियर्स का आंसर होगा ज्यूज। ये तीनों जो ट्राइब थे ना ये ज्यूज के थे। माय डियर्स के बाद आपको जो एमसीक्यूज है ना वो है मोहम्मद इज द मैसेंजर ऑफ अल्लाह इज स्टेटेड इन सूरा, यानी मोहम्मद सल्लम अल्लाह का रसूल है, ये किस सूरा में कहा गया है? इज स्टेटेड इन सूरा, किस सूरा में कहा गया है? सूरा अल फतह। माय डियर्स ये आपको मेरे किन में क्लास 8 के उसमें पहला वाला चैप्टर में आपको मिलेगा। माय डियर्स इस्लामियात के बुक में मोहम्मद इज मैसेंजर ऑफ अल्लाह किस सूरा में कहा बताया गया है? सूरा अल फतह। इसके बाद हमारे अल्लाह से अल्लाह ने कहा व्यूज ऑफ द प्रॉफिट और मदर ऑफ बिलीवर्स, यानी हज़रत मुस्लिम की जो बीवियां हैं वो हमारे लिए यानी बिलीवर्स, हम बिलीवर्स हैं, यानी जो उम्मती हैं उनके क्या है? माएँ हैं। किस सूरा में कहा गया है? ये सूरा अहज़ाब में कहा गया है। मरियस ये किस सूरा में कहा गया है? सूरा अहज़ाब में। ये किस सूरा में कहा गया है कि हज़रत मोहम्मद सल्लम की बीवियां जो है वो बिलीवर्स की सबकी माएँ हैं, वो ये सूरा अहज़ाब में कहा गया है। किस सूरा में कहा गया है? सूरा अहज़ाब में। इसके बाद द नेम मोहम्मद हैज बीन मेंशन्ड डैश टाइम इन द होली कुरान। इट्स वेरी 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 मच इंपॉर्टेंट माय डियर्स। तो हज़रत मुस्लिम कुरान में कितने बार मेंशन किया गया है हज़रत मुस्लिम का नाम? मोहम्मद नाम कितने बार मेंशन किया गया? 4 टाइम। हाउ मेनी टाइम? 4 टाइम। उसके बाद विच सूरा ऑफ कुरान हैज बिस्मिल्लाह ट्वाइस, यानी कौन सा ऐसी सूरत है कुरान के जिसमें बिस्मिल्लाह 2 बार आया है? माय डियर इसमें है अल नमल। कौन सा? अल नमल। विच सूरा स्टार्ट विद बिस्मिल्लाह विदाउट बिस्मिल्लाह, वो कौन सी सूरा है जो कि बिस्मिल्लाह के बगैर स्टार्ट हुई है? माय डियर्स वो है अत-तौबा। विच सूरा कंटेन द ऑर्डर्स अबाउट वुजू, गुस्ल एंड तयम्मुम। माय डियर्स कौन सी ऐसी सूरा है जिसमें आपको वुजू के ऑर्डर अहकाम मिलेंगे, गुस्ल के और तयम्मुम के? माय डियर्स वो है अल मादिया। इसके बाद है माय डियर्स विच फेमस गज़वा इज मेंशन इन द सूरा अल इमरान, कौन सी मशहूर जो है ना गज़वा अल इमरान में मेंशन किया गया है? माय डियर्स गज़वा और जंग में यह फर्क होता है, जंग में हज़रत मोहम्मद सल्लम खुद पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, गज़वा उसको कहते हैं जिसमें हज़रत सल्लम ने खुद पार्टिसिपेट की हो। तो कौन सी फेमस गज़वा सूरा अल इमरान में है? गज़वा ओहद है। कौन सा आइडियाज? गज़वा ओहद। इसका करेक्ट आंसर है कि सूरा अल इमरान में कौन सी गज़वे का जिक्र किया गया है? गज़वा ओहद का जिक्र किया गया मरियस। इसके बाद इन सूरा केफ में विच एनिमल इज मेंशन अलॉन्ग विद द असहाबी केफ। मरियस असहाबी केफ के साथ यानी कौन से जानवर का जिक्र किया गया सूरा केफ में? डॉग, एक कुत्ते का जिक्र वहां पे किया गया है। मरियस के बाद है द बैटल ऑफ यरमुक, यानी बैटल ऑफ यरमुक का जंग वाज फॉट बिटवीन मुस्लिम्स एंड रोमन्स। यानी आप जब भी मतलब गज़वात पढ़ेंगे, जंग पढ़ेंगे, तो आखिर में आपको बैटल ऑफ यरमुक मिलेगा। ठीक है, गज़वा बदर, गज़वा ओहद, ये सारे पहले हुए। इसके बाद है मस्जिद क़िबलतीन इज इन मदीना। मस्जिद क़िबलतीन कहाँ पे है मरियस? मदीना में है। इन हज स्टोनिंग द डेविल इज कॉल्ड डैश, हज में यानी शैतान को पत्थर मारना क्या कहलाता है मरियस? ये कहलाता है रेमी, यानी जहां पे शैतान के ऊपर पत्थर फेंका जाता है। इसके बाद इन हज ट्रेलिंग 7 टाइम बिटवीन माउंट सफा एंड माउंट मरवा इज कॉल्ड डैश, यानी माउंट सफा के पहाड़ और माउंट मरवा के पहाड़ के दरमियान में 7 मरतबा गश्त करने को हम क्या कहते हैं? सिया कहते हैं। मरियस क्या कहते हैं उसको? सिया कहते हैं। ये इसका करेक्ट आंसर है। उसके बाद हमारे द फर्स्ट उमय्यद कैलिफ वाज डैश, पहला उमय्यद कैलिफ कौन था? ये इसका जो करेक्ट आंसर होगा ना अमीर माविया, अमीर
معاویہ جو ہے نا وہ امید خلیفے میں سب سے پہلا خلیفہ تھا، امیہ امیر معاویہ. اس کے بعد پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم sent his messenger to the king beyond Arabia calling them to Islam. پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا اپنے میسنجرز کو، پیغمبر کو ٹو دا کنگز بیانڈ عربیہ، یعنی حضرت وسلم نے سینڈ ہیز میسنجرز، وسلم نے اپنے جو پیغام لے کے جانے والے ہوتے ہیں ان کو بھیجا ٹو دا کنگز، بادشاہوں کو، بیانڈ عربیہ، عربیہ کے آر پار، کالنگ دیم ان کو بلانے کے لیے، ٹو اسلام، اسلام کو بلانے کے لیے. ان آرڈر ٹو اتھینٹیکیٹ دا credential of his messengers a day seal was made. سلور سیل تھا نا جس میں کہ اتھینٹیکیٹ دا کریڈینٹل آف دا میسنجرز اے ڈے سیل واز میڈ، یعنی ان سیل کہتے ہیں نا مہر. مہر کون سا تھا؟ وہ مہر وہ ہے سلور کا مہر تھا. کون سا مہر تھا مڈیز؟ سلور کا مہر تھا. اینڈ دا بیٹل آف احد پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سلیکٹڈ ڈے اسکیلفل آرچرز ٹو اسٹے آن دا ماؤنٹین سائٹ 50. مڈیز آپ کو کلاس 6 کے بک میں یہ ملے گا. مسجد غزوہ احد میں حضرت وسلم نے جو ہے نا 50 جو تیر انداز ہوتے تھے نا اس کو ایک پہاڑی کی چوٹی پر رکھا تھا، لیکن بعد میں انہوں نے مال غنیمت کو لوٹنے کے لیے نیچے آئے تھے، جس کی وجہ سے انہوں نے غزوہ احد میں مسلمانوں نے شکست کھائی تھی. مریض اس کے بعد ہے what was the relation between Prophet Musa and Prophet Harun علیہ السلام. اس کا جو کریکٹ آنسر ہوگا مائی ڈیئر برادر، پروفیٹ موسیٰ اینڈ پروفیٹ ہارون آپس میں بھائی تھے. بیت المامور از آن ڈے 7. مائی ڈیئر بیت المامور کون سے آسمان میں ہے؟ بیت المامور کون سے آسمان میں ہے؟ تو 7th آسمان میں. کون سے آسمان میں ہے ڈیئر؟ 7th آسمان میں. اس کے بعد ماسک آف ڈیش واز ڈیمولشڈ بائی پروفیٹ. پروفیٹ نے کون سی مسجد کو ڈیمولش کیا تھا، شہید کیا تھا؟ زرار. مسجد زرار کو پروفیٹ نے کیا کیا تھا؟ ڈیمولش کیا تھا. حضرت ڈیش کنکورڈ دا فورٹ آف قموس. مڈیس اس کا جو آنسر ہے نا وہ علی مرتضیٰ. غزوہ خیبر میں آئی تھنک سو غزوہ خیبر میں کنکورڈ کیا گیا تھا. علی نے قموس جو کہ یہودیوں کا سب سے وہ تھا ایک مضبوط اور خطرناک اور اس میں وہ تھا قلعہ. ٹھیک ہے. لیڈی نیم ڈیش ٹرائی ٹو پوائزن دا ہولی پروفیٹ. وہ کون سی خاتون تھی جس نے حضرت وسلم کو زہر دینے کی کوشش کی؟ وہ تھی زینب. ایک خاتون کا نام جس نے حضرت وسلم کو زہر دینے کی کوشش کی. پروفیٹ ریسائڈڈ ڈیش ایٹ دا کنکوسٹ آف مکہ. مکہ کو فتح کرنے کے بعد حضرت محمد وسلم جو ہے نا کیا کس سورت کی تلاوت کرتے تھے؟ مڈیئر سے وہ سورہ الفاتح. سورہ الفتح کی کیا کر رہے تھے؟ تلاوت کر رہے تھے. مڈیس آئی تھنک سو آپ کو یہ MCQs 50 MCQs کلیئر بھی ہوں گے. آپ اپنے پاس اس کو نوٹ کریں اور نوٹ کر کے اس کو ریممبر کریں. انشاءاللہ تعالی نیکسٹ پارٹ 2 میں ہم مزید آنے والے MCQs 50 MCQs مزید ہم کر لیں گے اسلامیک اسٹڈی کی. اگر آپ کو ہمارے اس ویڈیو سے آپ کو کچھ نہ کچھ فائدہ پہنچ رہا ہے تو لازمی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن پہ کلک کریں تاکہ وقت پہ آپ کو نوٹیفیکیشن مل سکے. مڈیس آئی ایم ٹرائنگ ٹو یو کہ آپ کا فیوچر برائٹ ہو اور آپ کو ہر قسم کے ٹیسٹ پاس کرنے میں آسانی ہو. تھینک یو ویری مچ.